आजमाइश आओ मिल के इसका साथ दो, गुनाह से उम्मते नबी बचाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मदनी चैनल के नाजरीन, आज ज़हनी आजमाइश सीज़न 14 की ऑडिशन टीम पहुंच चुकी है पेशावर में। मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले इस्लामी भाई यहाँ पर ऑडिशन के लिए मौजूद हैं। हमारा पहला मरहला रिटर्न टेस्ट है। अब देखते हैं कि वो कौन खुशनसीब इस्लामी भाई हैं जो इसमें पास आउट होते हैं और बनते हैं हमारे दूसरे सेगमेंट इंटरव्यू की जीनत। दिलों में शम्अ इल्म की जलाएंगे ये अज़्म है, दिलों को नूर इल्म से बसाएंगे ये अज़्म है। क्या नाम है आपका? मेरा नाम निसारुल्लाह है। कहाँ से तशरीफ लाए हैं? पेशावर से हूँ। क्या करते हैं आप? मैं एक हॉस्पिटल में साइकोलॉजिस्ट का काम कर रहा हूँ। माशाअल्लाह। कैसे ज़हन बना ज़हनी आजमाइश के ऑडिशन का? मेरा एक दोस्त है, उन्होंने स्टेटस पे लगाया, पहली बार मैंने देखा है, बस मैंने ऑडिशन में हिस्सा लिया। क्या इरादा है कि इंशाल्लाह आगे तक जाएंगे अगर सिलेक्शन हो गई तो? इंशाल्लाह इंशाल्लाह पूरा इरादा है, पूरी इरादे से आया हूँ। मिटाएंगे ये अज़्म है, इल्म नूर है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है आपका? मोहम्मद उमेर करीमी। कहाँ से तशरीफ लाए हैं? पब्बी स्टेशन से। मैं तालिब इल्म हूँ, मदरसे में सौत पढ़ रहा हूँ, जामिया करीमिया में दर्जे सालिसा में। कैसे ज़हन बना आपका ज़हनी आजमाइश के ऑडिशन में आने का? हमारे मदरसे में वो उस्ताद मोहतरम है, उसने मुझे बताया कि वहाँ पर जाना, तो मैं तैयारी कर ली। तैयारी आपकी आज? जी हाँ। कैसा चल रहा है इम्तिहान? अभी कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। तो अगर कामयाब हो गए, सेलेक्ट हो गए, तो फिर कहाँ जाने का इरादा है आपका? कराची जाने का इरादा है। कराची जाएंगे तो कहाँ तक जाएंगे? मदीना मुनव्वरा। मदीना मुनव्वरा तक जाएंगे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो फाइनल जीतेंगे तो फिर मदीने भी जाएंगे इंशाल्लाह इंशाअल्लाह। ये पाक नूर इल्म को जहां में बांट दे फिरे, ये पाक नूर इल्म को जहां में बांट दे फिरे, चराग से चराग को जलाएंगे ये अज़्म है। अल्हम्दुलिल्लाह, इस वक्त हम पेशावर में हैं और आज पेशावर में दावत इस्लामी के मदनी चैनल का मकबूल आम सिलसिला ज़हनी आजमाइश, इसका ऑडिशन जारी है और मुख्तलिफ जामियातुल मदीना और मुख्तलिफ शोबाजात से ताल्लुक़ रखने वाले आशिकान रसूल यहाँ जमा हुए, इनका ऑडिशन हुआ है। इनके कुछ अच्छे नंबर हैं, इनको यहाँ बुलाया जाएगा, मज़ीद इनसे सवालात का सिलसिला होगा। इंशाअल्लाह इनमें से सिलेक्ट होने वाले आशिकान रसूल को कराची में ज़हनी आजमाइश के लिए भेजा जाएगा। मुदस्सर ज़मान करीमी जलाएंगे ये अज़्म है, चराग से चराग को जलाएंगे ये अज़्म है। जी, मोहम्मद इस्माइल करीमी, माशाअल्लाह। क्या करते हैं आप? टीचर हूँ जी। टीचर है। पेशावर कहाँ से ताल्लुक है आपका? मेरा पेशावर सिटी मीना बाजार से। सवाल करते हैं, सबसे पहले और आखिरी पैगंबर का नाम बताएं। सबसे पहले पैगंबर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अर्श हक है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की। दुरुस्त शेर। अर्श हक है मसनद रिफ़अत रसूलुल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत रसूलुल्लाह की। मोहम्मद तौसीफ गनी करीमी जी। कहाँ से तशरीफ लाए आप? जामिया करीमिया। बेसिकली मेरा ताल्लुक नौशहरा से। आपसे सवाल ये है, कुरान मजीद में कुल कितने पारे हैं और कितनी सूरतें हैं? कुरान मजीद में कुल 30 पारे और 114 सूरतें हैं। तहारत की कितनी और कौन कौन सी किस्में हैं? तहारत की 2 किस्में हैं, तहारत सुगरा और तहारत कुबरा। आपसे सवाल ये है कि वो कौन है जो जन्नत में नहीं जाएगा? रिवायत है हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु से, फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कि जन्नत में ना तो फरेबी आदमी जाएगा, ना कंजूस और ना एहसान जतलाने वाला। खाक हो जाए अदू जलकर मगर हम तो रजा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। लो आए मुस्कुराते हम असीरों की तरफ, खिरमन इसिया पे अब बिजली गिराते जाएंगे। पाए कूबा पुल से गुजरेंगे तेरी आवाज पर, रब्बे सल्लम की सदा पर वजद लाते जाएंगे। कब्र में लहराएंगे ता हश्र जलवा फरमा होगी जब तलात रसूलुल्लाह की। निसारुल्लाह जी। क्या करते हैं आप? मैं तो साइकोलॉजिस्ट हूँ एक हॉस्पिटल में। जी, ये बताइए, क्या वितर पढ़ना फर्ज है?
वितर पढ़ना वाजिब है। किस महीने को दुरूद भेजने का महीना करार दिया गया है? 12 रबीउल अव्वल का महीना। बुनियाद तो तालवीन में है कि शबानुल मुअज़्ज़म नबी मुख्तार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने का महीना है। चले तो आगे याद माशाल्लाह। चला मुजफ्फर हुसैन वल मंजूर अहमद। जी लगता हम माशाल्लाह। कहाँ से ताल्लुक है आपका? मेरा ताल्लुक बहावल नगर से। पहली बार एडिशन में शिरकत की है? जी पहली दफा एडिशन में शिरकत की है। कम अरसे में हिफ्ज करने वाले चंद बुजुर्गान दीन के नाम बताइए। सबसे पहले हजरत सैयदना मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने 7 दिन में कुरान पाक हिफ्ज किया। फिर आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्होंने 1 माह में कुरान पाक हिफ्ज किया। और सैयदना मासूम नक्शबंदी रहमतुल्लाह ताला अलैह उन्होंने 3 माह में कुरान पाक हिफ्ज किया। अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिशें। दुरुस्त शेर। अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिशें, ऐ जाने जामे जाने तजल्ला कहूँ तुझे। उबैद रजा वल निसार अहमद। लब्बैक। कहाँ से तशरीफ लाए? सियालकोट से। 12 माह के क्या काफी। करते हैं? जामियातुल मदीना। कौन से दर्जे में पढ़ते हैं? दौरातुल हदीस शरीफ। माशाल्लाह। मरियम का मतलब क्या है? आबिदा। सदका खैरात किन किन को देना अफजल है? सदका खैरात उन गरीब उलमा मुदर्रसीन खुतबा को देना अफजल है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी दीन की खिदमत के लिए लगाई हुई हैं। अगर इनको सदका खैरात ना दिया जाए तो ये तलबे मुआश में लग जाएंगे, तो इस तरह दीन का काफ़ी नुकसान होगा। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। जिनका सितारा चमका उनको तैबा का पैगाम मिला, बख्तवरों ने दर पर आकर बख्शिश का सामान किया। चाहे मदीना दीन की दौलत अपनी उल्फत बीदी और अपनी गुलामी मुझको ताकि ये बड़ा एहसान किया। जली जली बू से उसकी पैदा है सोजिशे इश्क चश्म वाला। कबाब आहू में भी ना पाया मजा जो दिल के कबाबों में है। उन्हीं की बुमाया समन है, उन्हीं का जलवा चमन चमन से, उन्हीं से गुलशन महक। जवाब दुरुस्त हैं। रोशनी बुलंदियों का रास्ता है ये। अली नवाज अत्तारी। भाई कहाँ से तशरीफ लाए? मर्दान से आए। क्या करते हैं आप? जामियातुल मदीना का तालिब इल्म। माशाल्लाह, आपके नंबर तो अच्छे आए हैं। तौरात शरीफ ने किस नबी अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई? तौरात शरीफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत, बंदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। दुरुस्त शेर। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है। जमाना तारीख हो रहा है कि महर कब से नकाब में है। जी अब्दुल बासिर भाई, कहाँ से तशरीफ लाए हैं? पेशावर जामियातुल मदीना का तालिब इल्म हूँ, दर्जे खामसा। पहले भी ऑडिशन में हिस्सा ले चुके हैं? जी ले चुका हूँ। आपसे सवाल ये है कि तौहीद से क्या मुराद है? तौहीद से मुराद अल्लाह तबारक व तआला को एक मानना, यानी कि उसका कोई शरीक नहीं है, ना ज़ात में, ना सिफात में, ना फ़ाल में, ना नामों में। मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो। मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो। दुरुस्त शेर। मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो, के रस्ते में हैं जा बजा थाने वाले। गुलाम मुरसलीन अत्तारी। माशाल्लाह, आपके इम्तहान तो बहुत अच्छा हुआ है। कहाँ से तशरीफ लाए? जामियातुल मदीना पेशावर से। माशाल्लाह, पहले भी ऑडिशन में हिस्सा ले चुके हैं? जी पहली चांस। सिलेक्शन हुई है कभी पहले? फर्स्ट चांस है जी। कमाल ईमान की शर्त क्या है? कमाल ईमान की शर्त के लिए नबी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमाल मोहब्बत। अब रुए पेवस्ता का आलम दिखाते जाएंगे। दुरुस्त शेर। आज ईद आशिकां है गर खुदा चाहे कि वो, अब रुए पेवस्ता का आलम दिखाते जाएंगे। मुद्दस्सर जमान करीमी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कहाँ से तशरीफ लाए हैं? मैं जामिया करीमिया गफूरिया से। पहले ऑडिशन में आना हुआ है आपका? जी। सिलेक्शन हुई है पहले कभी? जी पहली दफा है। अच्छा, क्या लग रहा है? अच्छा लग रहा है। अच्छा लग रहा है जी। आपसे सवाल ये है कि उन सहाबे किराम अलैहिम रिज़वान का नाम बताइए जिन्होंने सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को कब्र मुनव्वर में उतारने का शर्फ पाया। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत उमर, हजरत उस्मान ज़िन्नुरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आपका जवाब गलत है।
جی صحابہ کرام علیہ رضوان نے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو قبر منور میں اتارنے کا شرف پایا. ان کے نام یہ ہیں: نمبر 1 امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم. نمبر 2 حضرت سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا قسم بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے معین الدین چشتی والشمس الرحمان. کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جامع کریمیہ غفوریہ، کون سے درجے میں پڑھتے ہیں؟ درجہ رابعہ میں. قرآن مجید اللہ پاک نے کس نبی علیہ السلام پر نازل فرمایا؟ ہمارے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل فرمایا. احتشام خان بل کلیم الحق. کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ جامعۃ المدینہ پشاور سے. کون سے درجے میں پڑھتے ہیں؟ ففتھ ایئر، خامسہ درجہ. پہلی بار آڈیشن میں آئے ہیں؟ نہیں، دوسرا بار ہے جی. دوسری بار آئے. قرآن مجید میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا نام کتنی بار آیا ہے؟ قرآن مجید میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا نام مبارک 17 بار. آپ کا جواب درست ہے. قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے. درست شعر. قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشم نور کے، جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. محمد نور الحسنین، کہاں سے تشریف لائیں؟ واکنڈ سے. واکنڈ سے. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جامعۃ المدینہ کا طالب علم ہوں، اس کے درجہ ثالثہ 3rd ایئر کا. اس کے ساتھ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی سے BS کا ایڈمیشن بھی ہمارا ہوا. ماشاء اللہ. پہلے بھی آڈیشن میں حصہ لے چکے ہیں؟ جی پچھلی دفعہ لیا تھا. سلیکٹ ہوئے تھے؟ انٹرویو تک آیا تھا، اس کے آگے نہیں. ابھی کیا لگ رہا ہے اس بار؟ مدینے کا ارادہ ہے انشاءاللہ. اچھا. وہ کون سی صورت ہے جسے قرآن پاک کی زینت قرار دیا گیا؟ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کی ایک زینت ہوتی ہے، اور قرآن پاک کی زینت سورہ رحمان ہے. زیارت قبول کے لیے سب سے افضل دن کون سا ہے؟ زیارت قبول کے لیے سب سے افضل دن جمعہ کا ہے. حضرت اورنگزیب عالمگیر علیہ رحمۃ القدیر نے فتاوی عالمگیری لکھنے والے علماء کو کتنا نذرانہ دیا تھا؟ حضرت اورنگزیب عالمگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے فتاوی عالمگیریہ لکھنے والے علماء کو 2 لاکھ روپے اور 200 کوش سونا نذرانے میں دیا تھا. کنجوس کن چیزوں کے قریب ہے اور کن چیزوں سے دور ہے؟ کنجوس آگ کے قریب ہے اور اللہ تعالیٰ سے، لوگوں سے اور جنت سے دور ہے. اور یقیناً جاہل سخی کنجوس آبی سے افضل ہے. کا یہ بھی جواب کا. اب آئی شفاعت کی ساعت، اب آئی. ذرا چین لے میرے گھبرانے والے، کہ رستے میں ہیں جا بجا تھانے والے. میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں ہیں جا بجا تھانے والے. کریم اپنے کرم کا صدقہ، لئیم بے قدر کو نہ شرما. تو اور رضا سے حساب لینا، رضا بھی کوئی حساب میں ہے. کلام کا مطلب سنائے. اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ، کہ نور باری حجاب میں ہے. زمانہ تاریک ہو رہا ہے، کہ مہر کب سے نقاب میں ہے. اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں، اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے. شاہد محمود ول فیض محمد، کہاں سے تشریف لائے؟ خانپور. کیا کرتے ہیں؟ 12 ماہ میں. 12 ماہ میں. ویسے پڑھتے ہیں؟ جامعۃ المدینہ خانپور. جامعۃ المدینہ خانپور میں پڑھتے ہیں. کون سے درجے میں پڑھتے ہیں؟ سابعہ میں. توحید سے کیا مراد ہے؟ اللہ کو ایک مان. یہاں جواب لکھا ہو، پورا سنائیں گے. توحید سے مراد اللہ کی وحدانیت کو ماننا ہے، یعنی اللہ ایک ہے اور کوئی بھی اس کا شریک نہیں، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ اسماء میں، نہ افعال میں، اور نہ ہی احکام میں. پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر. درست شعر. پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر، رب سلم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے. راہیل خان. جی لبیک. کہاں سے تشریف لائے ہیں؟ پشاور جامعۃ المدینہ. جامعۃ المدینہ جی. ماشاءاللہ. کون سے درجے میں پڑھتے ہیں؟ 5th ایئر. 5th ایئر. ماشاءاللہ. نمبر تو آپ نے پورے لے لیے ٹیسٹ میں. اب سوالات دیکھتے ہیں آپ سے. آپ کہاں چڑھتے ہیں؟ معصوم کسے کہتے ہیں؟ معصوم اس شخص کو کہتے ہیں جس سے گناہ ممکن نہ ہو. وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو. درست شعر. وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو،
जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। मोहम्मद अरसलान अकरम कहाँ से तशरीफ लाए? मुल्तान से। मुल्तान से आए। ओह माशा, क्या करते हैं आप? वैसे जामिअतुल मदीना में पढ़ता हूँ, लेकिन अभी 12 माह में हूँ। उन सहाबी रसूल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का नाम बताएं जो मदीने के आखिरी सहाबी हैं। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। करीम ऐसा मिला कि जिसके खुले हैं हाथ और भरे खजाने। दुरुस्त शेर। करीम ऐसा मिला कि जिसके खुले हैं हाथ और भरे खजाने। बताओ ऐ मुफलिसों कि फिर क्यों तुम्हारा दिल इस्तिराब में है। दिलों में शम्अ इल्म की जलाएंगे ये अज़्म है। क्या करते हैं मुजम्मिल भाई? जामिअतुल मदीना में पढ़ता हूँ। कौन से दर्जे के तालिब इल्म? दुरा हदीस। दुरा हदीस शरीफ में माशाल्लाह पढ़ रहे हैं। जिस शख्स ने सबसे पहले दुरूद शरीफ का इख्तिसार इजाद किया था उसके साथ क्या किया गया था? उसके हाथ काट दिए गए थे। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर। दुरुस्त शेर। अहले सुन्नत का है बेड़ा पार असहाबे हुजूर। नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। मोहम्मद गुफरान रज़ा अत्तारी। गुफरान भी क्या करते हैं? जामिअतुल मदीना में पढ़ता हूँ। जामिअतुल मदीना में कौन से दर्जे के तालिब इल्म? सानिया दर्जा में। दर्जे सानिया, सेकंड ईयर के तालिब इल्म। माशाल्लाह। वो कौन से 4 जलीलुल कदर अंबिया किराम हैं जिनका तज़किरा पारा 1 सूरह बकरा की आयत नंबर 40 में आया? हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत सैयदना इसहाक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत सैयदना याक़ूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। कुरान मजीद में ऐसे मूसा अलैहिस्सलाम का नाम कितनी बार आया? 136 बार आया है। अगर कोई सहीफों या किताबों में से किसी एक को ना माने तो उस पर क्या हुक्म नाफिज होगा? अगर कोई सहीफों या किताबों में किसी एक को न माने तो उस पर कुफर का हुक्म नाफिज होगा, क्योंकि किसी भी आसमानी किताब या सहीफे का इनकार करना कुफर है। सरवर कहूँ के मालिक व मौला कहूँ तुझे, बाग़े खलील का गुल ज़ेबा कहूँ तुझे, अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर किताबिश ए जान जाम जानी तजल्ला कहूँ तुझे। हेरा हूँ मेरे शाह में क्या क्या कहूँ तुझे, तेरे तो सबअ बतनाही से है बरी, हेरा हूँ मेरे शाह में क्या क्या कहूँ तुझे। तुमने देखे हैं चंद्राने वाले, रज़ा नफ्से दुश्मन है दम में न आना, कहा तुम न देखे है चंद्राने वाले। बरसता नहीं देख कर अब्र रहमत बदो पर भी बरसा दे बरसाने वाले। में है जा बजा जाने वाले, मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले लो के रस्ते में है जा बजाताने वाले। अब आई शफाअत के साथ, अब आई शफाअत के साथ, अब आई जरा चैन ले मेरे घबराने वाले। सैयदे मदीना बस आप ही निभाना, या सैयदे मदीना बस आप ही निभाना, गोहू बड़ा कमीना पर हो तो आप ही का। दुनिया के ताजदारो तुमसे मुझे आरस क्या मांगता हूँ मैं तो मांगता सरकार के गली का। कोई नहीं भरोसा है बाई जिंदगी का, कुछ ने किया कमाले जल्द आखिरत बना ले, कोई नहीं भरोसा है बाई जिंदगी का। अल्हम्दुलिल्लाह पेशावर में ज़हनी आजमाइश सीजन 14 का ऑडिशन हुआ। मुख्तलिफ शोबाजात के आशिकान रसूल ने इसमें हिस्सा लिया और एक अच्छी कारकर्दगी थी। अब ये फैसला करना तो मुश्किल है कि किन को लिया जाए, लेकिन चूंकि 3 ही जो है वो नुमाइंदगी करते हैं, तो अभी इंशाल्लाह उन 3 आशिकान रसूल के नाम सुनेंगे जो कराची ज़हनी आजमाइश के मंच पर पेशावर की नुमाइंदगी करेंगे। मोहम्मद नूरुल हसनैन वल मोहम्मद इकराम, दिलों में शम्अ इल्म की जलाएंगे, मोहम्मद गुफरान रजा वल अब्दुल लतीफ मियां, से बसाएंगे। तीसरा नाम, कईयों के दिल धड़क रहे हैं, न जाने किसका नाम आएगा। मोहम्मद तौसीफ गनी करीमी वल फजल गनी, का रास्ता है ये इल्म रोशनी बुलंदी। एक और हमारे पास इस्लामी भाई हैं जिनकी तैयारी माशाल्लाह बहुत अच्छी थी, लेकिन 3 इस्लामी भाई ही इस शहर की नुमाइंदगी कर सकेंगे। इन केस अगर इन 3 इस्लामी भाई में से किसी वजह से कोई शिरकत ना कर सका तो चौथे हमारे इस्लामी भाई जो इनकी जगह आएंगे, इनकी जगह रिप्लेस होंगे, वो है हमारे उबैद रजा वल्दियत निसार अहमद। दिलों में शम्अ इल्म की जलाएंगे ये अज़्म है, दिलों को नूर इल्म से बसाएंगे ये अज़्म है, दिलों को नूर इल्म से बसाएंगे ये अज़्म है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद।
پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، ذہنی آزمائش سیزن 14 کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ ماشاءاللہ اس وقت کھڑی شریف میں کثیر عاشقان رسول آ چکے ہیں، اور ابھی انشاءاللہ الکریم ہمارا جو پہلا اس کا مرحلہ ہے تحریری امتحان، اس کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ ہمارے یہاں پر مختلف اسکولوں کے، کالجز کے، شعبہ تعلیم کے، تاجران، دیگر جامعۃ المدینہ کے عاشقان رسول آ چکے ہیں، اور آگے چل کر انشاءاللہ ایک اچھی ٹیم مدنی چینل کے سلسلے میں شامل ہوگی۔ ہو مدنی تربیت کے پاک معاشرہ بنائے ہم، ہو مدنی تربیت کے پاک معاشرہ بنائے ہم، حصول دین کی راہ چلے چلائیں گے یہ عزم ہے، حصول دین کی راہ چلے چلائیں گے یہ عزم ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ابھی جن اسلامیوں کے نام لیے جائیں گے وہ اسلامی بھائی آگے تشریف لے آئیں گے، وہ کرسیوں پہ بیٹھ جائیں گے۔ محمد شہریار اتاری بن محمد سعید۔ روشنی بلندیوں کا راستہ ہے یہ۔ ماشاءاللہ ہمارے شہریار بھائی جی آپ تشریف لے کر آئے۔ ماشاءاللہ آپ عالم کورس کر رہے ہیں جی، اور پہلی بار آپ اس آڈیشن میں آئے ہیں۔ جی بالکل۔ شروع کرتے ہیں سلام۔ قرآن مجید میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام کتنی بار آیا؟ 69 دفعہ۔ ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہے۔ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو۔ درست شعر۔ وسعتیں دی ہیں خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے اور وہ چھپاتے جائیں گے۔ عمر بھائی جی آپ بی ایس کر رہے ہیں ماشاءاللہ، کیا ولایت بے علم کو مل سکتی ہے؟ جی نہیں، ولایت کے لیے علم کا حصول ضروری ہے۔ اگر تراویح صرف آخری 10 سورتوں کے ساتھ پڑھی جا رہی ہو تو کیا پھر بھی ایک بار بسم اللہ شریف اونچی آواز میں پڑھنا سنت ہے؟ جی نہیں، اگر آخری 10 صورتیں پڑھی جا رہی ہوں تو بسم اللہ بلند آواز سے پڑھنا سنت نہیں ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی۔ درست شعر۔ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی۔ جی راشد بھائی جی ماشاءاللہ، راشد بھائی یہ ارشاد فرمائے اس وقت جنت البقیع کے قبرستان میں کتنے صحابہ کرام تقریباً 10,000 صحابہ کرام، باقی سارے کہاں ہیں؟ باقی تمام صحابہ اکرام کو مدینہ شریف سے بہت زیادہ محبت تھی، لیکن وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا پیغام پہنچانے کے لیے ساری دنیا میں پھیل گئے ہیں۔ اے جان جا میں جان تجلا کہوں تجھے۔ درست شعر۔ اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں، اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے۔ حماد شکیل اتاری ماشاءاللہ، محمد شکیل کیانی آپ کی ولدیت ہے۔ جی حماد بھائی، کیا کوئی ولی کسی صحابی سے افضل ہے؟ کوئی ولی کتنا ہی افضل ہو، چاہے وہ قطب ہو، افضال ہو، کسی بھی صحابی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا، کسی صحابی سے بڑھ کر نہیں ہو سکتا۔ رب سلیم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے، آپ روتے جائیں گے ہم کو ہنساتے جائیں گے، پائے کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر، رب سلیم کی صدا پر وجد لاتے جائیں گے۔ ثاقب رضا ماشاءاللہ۔ تراویح کا وقت کیا ہے؟ تراویح کا وقت عشاء کے فرضوں کے بعد ہے۔ کب تک ہے؟ درست جواب۔ تراویح کا وقت عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد سے صبح صادق تک ہے۔ عشاء کے فرض ادا کرنے سے پہلے اگر پڑھ لی تو نہ ہوگی۔ عام طور پر تراویح وطروں سے پہلے پڑھی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی وطر پہلے پڑھ لے تو تراویح بعد میں بھی پڑھ سکتا ہے۔ مجرم ہوں اپنے عفو کا ساماں کروں شاہ۔ درست شعر۔ مجرم ہوں اپنے عفو کا ساماں کروں شاہ، یعنی شفیع روز جزا کا کہوں تجھے۔ سید زین العابدین ماشاءاللہ فرسٹ ایئر میں پڑھ رہے ہیں۔ وہ کون سی صورت ہے جو 1000 آیتیں پڑھنے کے برابر ہے؟ درست جواب۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی یہ کر سکتا ہے کہ روزانہ 1000 آیتیں پڑھ لیا کرے
لوگ بولے روزانہ 1000 آیتیں کون پڑھ سکتا ہے؟ فرمایا کیا کوئی یہ نہیں کر سکتا کہ الہاکم التکاثر پڑھ لیا کرے؟ اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں. درست شعر. اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں، اے جانے جام جانے تجلا کہوں تجھے. ماشاءاللہ. علی رضا بھائی کیا آپ کی مصروفیت ہے؟ درس نظامی جامعۃ المدینہ درجہ رابعہ. کہاں سے؟ کھاریاں سے. اچھا کھاری سے آئے؟ ہاں جی. ماشاءاللہ کیا بات ہے آپ کی بھائی. معراج شریف کب ہوئی؟ معراج شریف رجب المرجب کی 27ویں رات کو ہوئی. رحمت للعالمین تیری دعائی دب گیا. درست شعر. رحمت للعالمین تیری دہائی دب گیا، اب تو مولا بے طرح سر پر گناہ کا بار ہے. توقیر شاہ صاحب ماشاءاللہ. ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات کی تعداد کتنی تھی؟ 11. اگر نہیں میری ایسی قسمت، صدا حضوری کی پاؤں لذت. نبی رحمت شفیع امت. اس سے پہلے بھی کچھ. رلائے مجھ کو تمہاری فرقت، نبی رحمت شفیع امت. جی رئیس ماشاءاللہ. رئیس بھی آپ کہاں پڑھتے ہیں؟ جامعۃ المدینہ جب بھی جاتا رہا 6th ایئر کا اسٹوڈنٹ. ماشاءاللہ. جی رئیس بھائی قرات سبع کے اماموں کے نام بیان کیجئے. حضرت امام نافع، حضرت سیدنا امام ابن کثیر، حضرت سیدنا امام ابن عامر، حضرت سیدنا امام ابن عمر، حضرت سیدنا امام عاصم، حضرت سیدنا حمزہ رضی اللہ. ماشاءاللہ. جی وہ کون سا درود شریف ہے جس کے پڑھنے سے کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں؟ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وسلم. ماشاءاللہ. جلی جلی بو سے اس کی پیدا ہے سوزش عشق چشمے والا. کباب آہوں میں بھی نہ پایا مزہ جو دل کے کباب میں ہے. کیا نرالی طرز کی نام خدا رفتار ہے. عرش سا فرش زمیں ہے فرش تا عرش بری، کیا نرالی طرز کی نام خدا رفتار. محمد وقار احمد بن طارق زمان. جی وقار بھائی بتائیے قرآن کریم میں کتنے نبیوں اور رسولوں کے نام موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن مجید میں 26 نبیوں اور رسولوں کے نام موجود ہیں. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہزادے کتنے تھے، ان کے نام بتائیے. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے 3 شہزادے تھے. حضرت سیدنا قاسم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سیدنا ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حدیث قدسی کسے کہتے ہیں؟ حدیث قدسی سے مراد وہ حدیث ہے جس کے راوی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہو اور اس کی نسبت رب تعالی کی طرف کی گئی ہو. وہ کون ہے جو جنت میں نہیں جائے گا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم رؤوف اور رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم یہ ہے کہ جنت میں نہ تو فریبی جائے گا، نہ احسان جتلانے والا اور نہ کنجوس. کچھ خبر بھی ہے فقیرو آج وہ دن ہے کہ وہ نعمت خلد اپنے صدقے میں لٹاتے جائیں گے. رب سلیم کی صدا پر وجد دلاتے جائیں گے. کوبا پل سے گزریں گے تیری آواز پر رب سلیم کی صدا پر وجد دلاتے جائیں گے. بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. لا و رب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، بڑھتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. مہران ارشاد الطاری المعروف ابو البیان. ابو البیان ماشاءاللہ یہ بڑی دور سے آئے ہیں. جی مہران بھائی قرآن کریم میں کتنے نبیوں اور رسولوں کے نام موجود ہیں؟ قرآن کریم میں 26 نبیوں اور رسولوں کے نام موجود ہیں. بچا لو آ کر شفیع محشر تمہارا بندہ عذاب میں ہے. بچا لو آ کر شفیع محشر تمہارا بندہ عذاب میں ہے. خدائے قہار ہے غضب پر کھلے ہیں بدکاریوں کے دفتر. بچا لو آ کر شفیع محشر. اس کلام کا مقطع سنائیں. کلام کا مقطع. درست شعر. کریم اپنے کرم کا صدقہ لئیم بے قدر کو نہ شرما، تو اور رضا سے حساب لینا رضا بھی کوئی حساب میں ہے. جی احمد فراز بن اویس احمد ماشاءاللہ. آپ کہاں پڑھتے ہیں؟ میں دین گاہ میں پڑھتا ہوں. دین گاہ میں؟ وہاں سے آپ آئے؟ جی.
क्या बात है माशाल्लाह। किस सबब से दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती है? जब तक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुआ से पहले और बाद में दुरूद शरीफ ना पढ़ा जाए तो दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लिक रहती है। आपका जवाब दुरुस्त है। क्या वितर पढ़ना फ़र्ज है? वितर पढ़ना वाजिब है। सरसरे जोशे बला से झिल मिलाते जाएंगे। दुरुस्त शेर। आफताब उनका ही चमकेगा जब औरों के चराग, सरसरे जोशे बला से झिल मिलाते जाएंगे। हो मदनी तरबियत के पाक माशरा बनाए हम। हसनैन आसिफ माशाल्लाह। आप कहाँ से हैं? मैं जामियातुल मदीना में दर्जा सादिसा में पढ़ता हूँ और ताल्लुक मेरा ज़िला बाग़ाज़ात कश्मीर से है। जामियातुल मदीना जब्बी। माशाल्लाह माशाल्लाह। ऐसे बाग के हैं जी। इरशाद फरमाएं, कुरान मजीद में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का नाम कितनी बार आया? कुरान करीम में हज़रत दाऊद अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र 16 मरतबा है। अरे सर का मौका है ओ जाने वाले। हरम की ज़मीन और कदम रख के चलना, अरे सर का मौका हो जाने वाले। माशाल्लाह। अगले आगे अब्दुर्रहमान बिन हनीफ अत्तारी माशाल्लाह। हो मदनी तरबियत के पाक माशरा बनाए हम। हुसूल दी की राह चले चलाएंगे ये अज़्म है। हुसूल दी की राह चले चलाएंगे ये अज़्म है। इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है, इल्म नूर है। जी अदिल भाई। मैं जामियातुल मदीना जलालपुर सोतिया में पढ़ता हूँ। वहाँ से है जी। मेराज शरीफ कब हुई? मेराज शरीफ 27 रजबुल मरजब को हुई। हैदर जमाल गौस बिन मोहम्मद इकबाल। उम्र कितनी आपकी? 15 साल। हैदर जमाल भाई, ये इरशाद फरमाइए, कुरान मजीद को बेवुजू पढ़ सकते हैं? जी हाँ, कुरान मजीद को बेवजू पढ़ सकते हैं। कर लूं नजारा आकर मैं आपकी गली का। इस कलाम का आखिरी शेर सुना है, मक्ता। दुरुस्त शेर। मीज़ां पे सब खड़े हैं, आमाल तुल रहे हैं, रख लो भरम खुदारा, अत्तार कादरी का। अब्दुल रऊफ अत्तारी। खत्म नबूवत से क्या मुराद है? खत्म नबूवत से मुराद ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में या आपके बाद कोई नया नबी नहीं आ सकता। आप पर अल्लाह ताला ने नबूवत का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया। आज ईद आशिका है, गर खुदा चाहे कि वो अबरूए पेवस्ता का आलम दिखाते जाएंगे। मोहम्मद शफीक रजा। जी शफीक भाई, अस्माए हुस्ना से क्या मुराद है? अस्माए हुस्ना से मुराद अल्लाह अज़्ज़ व जल के वो नाम है जिनसे अल्लाह अज़्ज़ व जल को पुकारने का हुक्म दिया गया है। माशाल्लाह। अस्माए हुस्ना कितने हैं? अस्माए हुस्ना है तो बहुत ज्यादा, मगर मशहूर 99 है। माशाल्लाह। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक अरब के किस खानदान से था? हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ताल्लुक अरब के मशहूर व मारूफ मुअज़्ज़िज़ व मुहतशम खानदान कुरैश से था। माशाल्लाह। विलायत किसे कहते हैं? विलायत एक कुर्ब खासा जो अल्लाह जो अपने नेक बंदों को महज अपने फजल व करम से इनायत फरमाता है। कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के। जलवा फरमा होगी जब तलअत रसूलुल्लाह। तुझसे कब मुमकिन है फिर मिदहत रसूलुल्लाह। खुद साहिब कुरान है मद्दा है खुद तुझसे खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे, लेकिन रजा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया खालिक का बंदा बेकस नवाज गेस हुए वाला कहूँ तुझे। सुबह वतन पे शाम गरीबां को दूसरे पे नवाज गैसों यानी शफी रोज जजा का कहूँ तुझे। मुजरिम हुआ अपने अफ़व का सामा करूं शिका यानी शफी रोज तेरा खाए तेरे गुलामों से उलझे, हम उनके अजब खाने गुर्राने वाले। माशाअल्लाह। अगले साहब। आपका नाम? उज़ैर अहमद। माशाल्लाह उज़ैर भाई। कहाँ पढ़ते हैं? जामियातुल मदीना जब्बी। माशाल्लाह उज़ैर। जी उज़ैर भाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस शहजादे का लक़ब तय्यब व ताहिर था? हज़रत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का लक़ब तय्यब व ताहिर था। एक जाने बेखता पर दो जहां का बार है। दुरुस्त शेर। तेरे ही दामन पे हर आसी की पड़ती है नजर, एक जान बेखता पर दो जहां का बार है। नईम भाई। नईम भी आपकी क्या मसरूफियत है? स्कूल है, प्राइवेट है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम किस मजलिस में तशरीफ लाते हैं? जहाँ हदीस मुबारका की महफिल होती है वहाँ खिज़र अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते हैं। मीज़ा पे सब खड़े हैं, आमाल तुल रहे हैं।
درست شعر میزاں پہ سب کھڑے ہیں اعمال تل رہے ہیں رکھ لو بھرم خدارا عطار قادری کا یہ پاک نور علم کو جہاں میں بانٹتے پھرے. جی ارسلان بھائی، ہر جلسہ ذکر میں درود پاک پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ ہر جلسہ ذکر میں درود پاک پڑھنا واجب ہے، چاہے کہ وہ خود پڑھے یا خود سنے. چراغ سے چراغ کو جلائیں گے یہ عزم ہے، چراغ سے چراغ کو جلائیں گے یہ عزم ہے. علم نور ہے، علم نور ہے. جی محمد لقمان افتخار بن افتخار علی. لقمان بھائی ارشاد فرمائیے کہ مومن میں کون سی دو خصلتیں جمع نہیں ہو سکتی؟ الرحیم. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا مومن میں دو خصلتیں جمع نہیں ہو سکتی، ایک کنجوسی اور بدخلقی. قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے. درست شعر قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی. اسلام کے لیے سب سے پہلے کس صحابی نے خون بہایا؟ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دلوں میں شمع علم کی جلائیں گے یہ عزم ہے. اصحاب صفہ کون تھے؟ مسجد النبی شریف میں ایک چبوترا تھا جس پر فقراء مہاجرین 400 یا 500 موجود بیٹھا کرتے تھے، اس لیے اس کو اصحاب صفہ کہتے ہیں. صدیق کا، عمر کا، عثمان کا، علی کا. درست شعر الفت کی بھیک دے دو دیتا ہوں واسطہ میں صدیق کا، عمر کا، عثمان کا، علی کا. دلوں کو نور علم سے بسائیں گے یہ عزم ہے، دلوں کو نور علم سے بسائیں گے یہ عزم ہے. علم روشنی بلندیوں کا راستہ ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، ذہنی آزمائش سیزن 14 کا آج کھڑی شریف کشمیر میں آڈیشن ہوا. ماشاءاللہ کثیر عاشقان رسول اس میں آئے اور بہت ہی اچھی تعداد تھی اور تیاری بھی ماشاءاللہ مدینہ تھی. جو کہہ لیں کہ فیصلہ کرنا مشکل تھا کہ کس کو ہم اس کے لیے آگے بڑھائیں. تو ماشاءاللہ ابھی میں اناؤنس کروں گا اسلامی بھائیوں کو. وہ اسلامی بھائی پہلے سٹیپ میں ہم اسلامی بھائی 6 یا 8 لیں گے، اس میں سے پھر 3 اسلامی بھائیوں کا بعد میں اعلان کیا جائے گا. شاہزیب حسین بن ظفر اقبال. دلوں کو نور علم سے بسائیں گے یہ عزم ہے. تب انشاءاللہ الکریم وہ خوش نصیب اسلام بھائی کہ جو کشمیر کی نمائندگی کریں گے، کھڑی شریف کی نمائندگی کریں گے اور کراچی میں جا کر ذہنی آزمائش میں حصہ لیں گے، ان کی انشاءاللہ بھی میں اناؤنسمنٹ کروں گا. آپ سب نے سبحان اللہ کرنا ہے اور وہ اسلام بھائی آگے تشریف لے آئیں گے. محمد شفیق رضا بن محمد رفیق. محمد رئیس بن زاہد محمود. ماشاءاللہ. جی محمد وقار بن طارق زبان. ہو مدنی تربیت کے پاک معاشرہ بنائیں ہم، ہو مدنی تربیت کے پاک معاشرہ بنائیں ہم، حصول دی کی راہ چلیں چلائیں گے یہ عزم ہے.